आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहम वाला। या अय्युहन्नासु कुलू मिम्मा फिल अर्दि हलालन तय्यिबन वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। इन्नमा यअमुरुकुम बिस्सूइ वल फहशाइ व अन तक़ूलू अलल्लाहि मा ला तअलमून। वइज़ा क़ील लहुमुत्तबिऊ मा अंज़लल्लाहु क़ालू बल नत्तबिऊ मा अल्फ़ैना अलैहि आबाअना अवलौ कान आबाउहुम ला यअक़िलूना शैअन वला यहतदून। वमसलुल लज़ीना कफ़रू कमसलिल लज़ी यनइक़ु बिमा ला यस्मउ इल्ला दुआअन व निदाअ सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फ़हुम ला यअक़िलून। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम वश्कुरू लिल्लाहि इन कुन्तुम इय्याहु तअबुदून। इन्नमा हर्रमा अलैकुमुल मैतत वद्दम वलहमल खिंज़ीरि वमा उहिल्ल बिही लिगैरिल्लाह फमनित्तुर्र गैर बाग़िन वला आदिल फला इस्मा अलैहि इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ऐ लोगो, खाओ जो कुछ ज़मीन में हलाल पाकीज़ा है और शैतान के कदम पर कदम ना रखो। बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है और वो तो तुम्हें यही हुक्म देगा बदी और बेहयाई का, और ये कि अल्लाह पर वो बात जोड़ो जिसकी तुम्हें ख़बर नहीं। और जब उनसे कहा जाए अल्लाह के उतारे पर चलो तो कहेंगे बल्कि हम तो उस पर चलेंगे जिस पर अपने बाप दादा को पाया। क्या अगरचे उनके बाप दादा ना कुछ अक्ल रखते हों और ना हिदायत। और काफिरों की कहावत उसकी सी है जो पुकारे ऐसे को कि खाली चीख पुकार के सिवा कुछ न सुने। बहरे, गूंगे, अंधे
تو انہیں سمجھ نہیں۔ اے ایمان والو، کھاؤ ہماری دی ہوئی ستھری چیزیں اور اللہ کا احسان مانو، اگر تم اسی کو پوجتے ہو۔ اس نے یہی تم پر حرام کیے ہیں، مردار اور خون اور سور کا گوشت اور وہ جانور جو غیر خدا کا نام لے کر ذبح کیا گیا۔ تو جو ناچار ہو، نہ یوں کہ خواہش سے کھائے اور نہ یوں کہ ضرورت سے آگے بڑھے، تو اس پر گناہ نہیں، بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ معزز سامعین اور حاضرین، آج ہم نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 168 سے 173 تک کی تلاوت کی اور ترجمہ پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میں قرآن پاک کو پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس کے احکامات اور تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوران تلاوت اور ترجمہ اگر کوئی غلطی رہ گئی ہو تو اللہ تعالیٰ میں معاف فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔